अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है फैमिली व्लॉगर। तो आजकल जो ज़्यादा यूट्यूब पर ट्रेंड वीडियोस चल रही है वो है फैमिली व्लॉगर की, और वो सबसे ज़्यादा ट्रेंड पे चल रही है। मेरी बीवी ने इतनी की शॉपिंग कर ली, या मैं बहन को घूमने लेके जा रहा हूँ, और भी सब कुछ सिस्टर इन लॉ, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली की जितनी भी प्राइवेसी है वो आपको दिखा रहे हैं, और हमारे जो लोग हैं वो उस चीज़ को देखने में इंटरेस्टेड है। इसलिए जो है सबसे ज़्यादा ट्रेंड पे जो वीडियोज़ आ रही है वो है फैमिली व्लॉगर की। एक तरफ अगर आप देखा जाए तो ये जो पाकिस्तान है इस्लाम के नाम पे बना हुआ है, और इस्लाम हमारा मज़हब है, और जितने भी ये फैमिली व्लॉगर पाकिस्तान में हैं अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुसलमान हैं। लेकिन उसके बावजूद भी उसको इन लोगों को इस्लाम के बारे में कोई भी चीज़ पता नहीं है, या पता होने के बावजूद भी वो लोग ये चीज़ें कर रही हैं। मेरी वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि सिर्फ ये जो फैमिली व्लॉगर है, अगर मुसलमान हैं उनमें थोड़ी सी हया, थोड़ी सी गैरत, थोड़ी सी शर्म भी हो, तो वो जो है फैमिली को वीडियोस पे या लाइव कैमरे पे लाना बंद कर देंगे। वीलॉग बेशक आप बनाएं, मैं ये नहीं कहता कि वीलॉग आप ना बनाएं, लेकिन वीलॉग में ये जो आप बेदर्दी दिखा रहे हैं तो वो कम से कम ये चीज़ बंद कर दें। कोई ज़्यादा सी व्लॉगर आप लोग देख भी रहे हैं कि इनमें से कुछ व्लॉगर ऐसे हैं कि फैमिली की इसको बना रहे हैं, लेकिन अगर वो वॉशरूम में भी जा रहे हैं तो उसकी भी वो अपने वॉशरूम का भी अंदरूनी मंजर आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो ये बेगैरती कम अज़ कम ये जो है हमारी बंद होनी चाहिए। फैमिली व्लॉग अगर आप कोई भी स्टार्ट करते हैं तो सक्सेस इसका क्या है कि आप सबसे पहले अपनी, अगर माँ है तो माँ को वीडियो में ले आएँ, बहन है तो बहन को ले आएँ, नहीं तो अगर क्या कहते हैं शादीशुदा हो तो अपनी बीवियों को कैमरे के सामने ले आएँ, तो आपकी वीडियोस के जो है व्यूज़ मिलियंस में आएंगे। और यही सक्सेस है सिर्फ किसी व्लॉग्स का। ये जो फैमिली व्लॉगर है ये तकरीबन 2020 के बाद ही स्टार्ट हुए, और ये 2-3 सालों में अभी जो इनके चैनल्स है टॉप ट्रेंड पे जा रहे हैं पाकिस्तान में और बाकी दुनिया में भी। लेकिन मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात इसलिए करता हूँ कि पाकिस्तान तो है अल्हम्दुलिल्लाह एक इस्लामी मुल्क है, इस्लाम के नाम पे बना हुआ है, और उसके बावजूद भी ये बेगैरतियाँ ये लोग दिखा रहे हैं, लेकिन कोई भी इनके खिलाफ आवाज़ उठाने को तैयार नहीं है, कोई कुछ भी नहीं बोल रहा। क्योंकि ये फैमिली व्लॉगर क्या दिखाते हैं, अगर अपनी भी शादी हो रही तो वो भी दिखा रहे हैं कि आज मेरी शादी की रात है, मैं बीवी के पास जा रहा हूँ, मैं उनको ये गिफ्ट दूँगा, ये इवेंट हो गई, पार्टी हो गई, या किसी और की शादी, उनके लिए एक बहुत बड़ा कंटेंट बन जाता है। तो ये इन लोगों का मेन कंटेंट यही है। आप लोग जितने भी व्लॉगर देख लें, किसी ने अगर शॉपिंग करनी है कुछ जो इसमें फैमिली वालों ने, तो वो भी ये लोग दिखाते हैं। कहीं डिनर करने चले गए तो वो भी ये लोग दिखाते हैं कि डिनर के लिए जा रहे, हमने तो घर ले लिया, हमने ये गाड़ी ले ली, ये यही दिखा रहे। और जो ज़्यादातर 70 से 80% जो वॉच यूट्यूब पे जो वीडियोस पे वॉच आ रही है वो इसी के आ रहे हैं, और लोग भी इसी में इंटरेस्टेड है, तो ये लोग भी इसी से पैसा कमा रहे हैं। हालांकि इस्लाम में तो औरत के लिए घर से बाहर निकलना या औरत का पैसा कमाना वो जायज़ है ही नहीं, लेकिन इन्होंने बीवियों को, अपनी बहनों को, अपनी माँओं को कैमरे के सामने ला के पैसा कमा रहे और पैसा छाप रहे, और हम लोगों भी इसी, ये जो प्राइवेसी है जो किल कर रहे हैं, हम भी इसी में इंटरेस्टेड है। ये जो ज़्यादातर जितने भी पाकिस्तानी इसी चीज़ में इंटरेस्टेड है कि लोगों के घरों में हो क्या रहा है। अगर ये आप सब लोग ये चीज़ दिखा रहे हैं तो फिर घर में चरदीवाली के अंदर रहने का, ये जो पर्दे के अंदर रहने का मकसद है ही नहीं। क्योंकि जो घरों के अंदर हो रहा है चरदीवाली का मेन मकसद क्या होता है, यही होता है कि घर के जो अंदर चरदीवाली के अंदर जो भी फैमिली रह रहे हैं वो पर्दे में रहे और महफूज रहे। लेकिन ये जो फैमिली व्लॉगर है वही जो घरों के अंदर हो रहे हैं वही सब लोगों को दिखा रहे हैं। तो ये तो इस्लाम में बिल्कुल ही गुनाह है, गलत है, हराम है ये चीज़, लेकिन फिर भी ये लोग यही करें। अभी कुछ वीडियोस बन गई है इस पर, तो एक आध जो फैमिली व्लॉगर है उन्होंने अपनी वीडियो में यही कहा है कि आज के बाद में अपनी फैमिली को व्लॉग में नहीं लेके आऊँगा। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये जो बाकी यूट्यूबर है कम से कम फैमिली व्लॉगर की मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ कि उनको कम से कम ये अकल जहन में आना चाहिए कि यार आप एक मुसलमान हो, ये जो आप चीज़ कर रहे हो ये गलत है। पैसा कमाना बहुत बहुत बड़ी अच्छी बात है, और बहुत तरीक़ों से पैसा कमाया जा सकता है, लेकिन जिस तरीके से ये लोग कमा रहे हैं अपनी फैमिली को ला के और कैमरे के सामने ला के पैसा कमाना, ये चीज़ बहुत गलत है, गुनाह भी है। और इसका अंजाम तो आखिरत में लाज़मी बात है, वो तो अगर ये चीज़ ये करते हैं तो आखिरत में अंजाम क्या होगा वो भी सबको पता है।
میں صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی پلیز یہ کہ فیملی ملا کر اپنی فیملی کو نہ لے کے آئیں، لیکن پھر بھی یہ لے کے آ رہے ہیں تو کم سے کم یہ جو باقی پاکستانی ہیں، باقی یہ جو آڈینس ہیں، ان کا حق بنتا ہے کہ بھائی آپ کیوں دیکھ رہے ہیں؟ چلو دیکھ بھی رہے ہیں، کوئی مجھے ایک فائدہ بتا دے کہ ان سے آپ کو کیا فائدہ ہو رہا ہے، کوئی ایک فائدہ مجھے بتا دے کہ فیملی ملا کر سے آپ کو کیا فائدہ ملتا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ عید ہو رہی، عید کے اوپر اتنے بڑے بڑے خرچے کر رہے ہیں، وہ یوٹیوب پہ ڈال رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی اس نے اتنا خرچہ کر لیا، اس نے گاڑی لے لی، تو لوگوں کے یہ جو ذہن ہے، مائنڈ ہے، وہ پھر خراب ہوتا جاتا ہے۔ اور یہ جو فیملی ملاقت کی آڈینس ہے، اس پہ آپ بے شک خود بھی ریسرچ کر لو، تو یہ جو اتنی آڈینس ہے 13 سے 22 سال کی عمر کی آڈینس زیادہ سے زیادہ، یہ 70 سے 80% جو آڈینس کی میں بات کر رہا ہوں وہ ہے 13 سے 22 سال کی عمر۔ تو یہ 13 سے 22 سال کی عمر آپ لوگوں کو پتہ ہے یہ گروتھ ہوتی ہے مائنڈ کی، اور اس ایج میں آپ جس بھی طرف مائنڈ کو لے کے جاتے ہیں اسی طرف ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر یہی چیز زیادہ تر یہ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ جو چھوٹے بچے ہیں، ٹین ایجر ہیں، تو وہ بھی آگے جا کے وہ بھی کہہ رہے کہ بھائی ہم کیوں پڑھائی کریں، ہم کیوں اتنی محنت کریں، کیوں جو ہے وہ اسکل سیکھیں، بس موبائل اٹھاؤ اور فیملی کو ساتھ میں لے کے ریلیکس بناؤ اور پیسہ کماؤ۔ یہی بس شارٹ کٹ طریقہ ان لوگوں کو دکھا رہے ہیں، لیکن یہ چیز غلط ہے۔ اگر اسلام میں منع ہے اور آپ مسلمان ہو تو آپ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ یہ چیز آپ بہت غلط کر رہے ہو۔ اس سے یہ جتنی بھی آڈینس ہے، ملینز میں ویوز آ رہے ہیں، کچھ ویڈیو آپ جتنی بھی ویڈیو کر دیکھ رہے ہو اس کی ملینز میں ویوز آ رہے ہیں، کیوں آ رہے ہیں؟ بس فیملی کو ساتھ لے کے ویڈیوز بناؤ، بھائی ڈنر پہ چلے گئے یا باہر گھومنے جانے، ٹور پہ جا رہے ہیں، آج ہے اس کا بیٹا ہوا ہے، آج میری شادی کا شادی ہے، یہ کیا چیز ہے؟ بکواس، سب کچھ بکواس ہے، سب کچھ بکواس ہے۔ میں کسی ایک کا نام نہیں لوں گا، آپ خود جانتے ہیں جتنے بھی ویلاگرس، فیملی ویلاگرس ہے، آپ سب کو جانتے ہیں، سب کی ویڈیوز آپ دیکھ بھی رہے ہیں، وہ سب ٹاپ ٹرینڈ پہ بھی چل رہے ہیں پاکستان میں۔ ابھی تک سب چل رہے ٹاپ ٹرینڈ پہ کون سی ویڈیوز آ رہی ہے؟ صرف اور صرف فیملی ویلاگرس کی ٹاپ ٹرینڈ میں، ٹاپ 10 میں جو ویڈیوز آئے گی وہ صرف اور صرف فیملی ویلاگرس کی۔ تو پہلی بات تو اگر وہ بند نہ کرے تو میں آڈینس سے ایک محنت کر سکتا ہوں، سماجت کر سکتا ہوں کہ برائے مہربانی آپ ایسی ویڈیوز کیوں دیکھ رہے ہو اور کیوں اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں؟ اسلام میں اپنا ٹائم ضائع کرنا بھی ایک گناہ ہے۔ کم سے کم ایک مسلمان کے پاس ٹائم، فری ٹائم تو ہونا نہیں چاہیے۔ اکثر لوگ دیکھتے ہیں فری ٹائم مسلمان، اگر آپ مسلمان ہو تو آپ کے پاس فری ٹائم آیا کہاں سے؟ فری ٹائم کیا ہوتا ہے؟ فری ٹائم میں ہم کیا کرتے ہیں؟ موبائل اٹھا لیتے ہیں، ادھر ادھر کی ویڈیو دیکھتے ہیں۔ اس سے اچھا ہے آپ کوئی ذکر اذکار کرے یا کوئی گھر کا کام کرے، کسی کی خدمت کرے، کوئی اچھا کام کرے۔ لیکن بیٹھ کے فیملی ولاگ دیکھنا اور اس طرح کی چیزیں دیکھنا اور اس سے فائدہ بھی کچھ نہ حاصل ہو، صبح سے بیٹھ کے شام تک یہی دیکھتا رہو، آپ کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ اس کے برعکس بہت سے اچھے یوٹیوبرز اس میں ہیں جو آپ کو اسکل سکھا رہے ہیں، جو آپ کو اچھی چیزیں دکھا رہے ہیں، تو آپ کم سے کم وہ دیکھیں جس سے آپ کو کچھ نہ کچھ جو ہے اسکلز حاصل ہو، کوئی ایجوکیشن ہو، کوئی نالج ہو، کچھ آپ کی زندگی میں فیوچر میں جو آپ کے کام آ سکیں۔ یہ چیز تو آپ کے فیوچر میں کام نہیں آنے والی، یہ کچھ ہی وقت ہے، آپ دیکھیں گے، لیکن جب آپ کے اوپر فیملی کا بوجھ آئے گا، بنڈل آئے گا، پھر آپ کہو گے کہ یار میں نے ٹائم ویسے ہی ضائع کر لیا اسی کو دیکھ کے۔ زیادہ تر نئے ولاگرز بھی آئے ہیں اس میں اسی وجہ سے، اسی کو دیکھ کے۔ تو برائے مہربانی اس کو دیکھنا چھوڑ دے، اس سے فائدہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، صرف ٹائم ہی ضائع ہوگا، اور بعد میں پچھتاوے کے سوا آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف اور صرف پچھتاوا ہوگا بس۔ آپ بے شک میں یہ ولاگ بنائیں لیکن اس میں کوئی اچھا کام کریں، کوئی اچھائی کا حکم دیں، کوئی نیک کام کریں، کوئی اچھی چیزیں جو ہے لوگوں کو سکھائیں، تاکہ آڈینس کو بھی کچھ نہ کچھ فائدہ ہو اور آپ کو بھی۔ تو یہی میرے ویڈیو کا مقصد تھا۔ وعلیکم السلام، اللہ حافظ۔